26 अगस्त 2024 बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 37 पाकिस्तानियों को शहीद कर दिया गया। लोगों को बसों से उतारा गया, उनको आइडेंटिफाई किया गया और फिर उनको गोलियां मारकर बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। इस सब के पीछे बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA का हाथ था। BLA ने ये अटैक क्यों किए, जानते हैं इस वीडियो में। 3 जनवरी 2005 ये वो दिन था जब एक लेडी डॉक्टर शाजिया खालिद PPL हॉस्पिटल सुई के एक कमरे में तन्हा सो रही थी कि रात 2 बजे एक नकाबपोश शख्स ने डॉक्टर शाजिया के साथ ज्यादती की और कमरे में बांधकर फरार हो गया, जिसके बाद सुई फील्ड हॉस्पिटल के चीफ मेडिकल ऑफिसर और सिक्योरिटी एहलकारों ने डॉक्टर शाजिया से जबरदस्ती एक बयान पर दस्तखत करवाए कि उनके साथ डकैती की वारदात हुई और वो कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाना चाहती। इसके बाद डॉक्टर शाजिया को कराची मुंतकिल कर दिया गया और कमरे में मौजूद तमाम सबूत भी मिटा दिए गए और फिर बाद में डॉक्टर शाजिया को मजबूर किया गया कि वो मुल्क छोड़कर चली जाएं और मार्च में डॉक्टर शाजिया लंदन चली गईं। जब इसको इन्वेस्टिगेट किया जाता है तो पता लगता है कि ये काम किसी आर्मी ऑफिसर ने किया है। नवाब अकबर बुगटी तकाजा करते हैं कि इस आर्मी ऑफिसर को हमारे हवाले किया जाए ताकि हम इससे अपना इंतकाम ले सके। इस वक्त मुशर्रफ का दौर था, ना तो मुशर्रफ ने इस अफसर को अकबर बुगटी के हवाले किया, ना खुद सजा दी और ना ही किसी किस्म के ट्रायल का आगाज किया, जबकि नवाब अकबर बुगटी एक चीज पर कायम रहे कि हम इंतकाम लेंगे, क्योंकि ये उनके मेहमान की नहीं बल्कि उनके 1000 साल कल्चर और सकाफत की तौहीन है, जिसे बुगटी कबाइल शदीद नाराज हुए और मुसल्लह अफराद ने सुई फील्ड पर दर्जनों रॉकेट हमले शुरू कर दिए, जिसकी वजह से कराची समेत मुल्क के बड़े बड़े शहरों में गैस की सप्लाई बंद हो गई। हुकूमत ने अकबर बुगटी से बातचीत करने की बहुत कोशिश की, लेकिन अकबर बुगटी ने डॉक्टर शाजिया के मुजरिमों को पकड़ने से पहले कोई भी बात करने से साफ इनकार कर दिया। इसी दौरान जनरल मुशर्रफ ने अकबर बुगटी के खिलाफ रियासत को चैलेंज करने पर एक्शन के ऑर्डर जारी कर दिए और जनरल मुशर्रफ ने डेरा बुगटी में फौज भेजने का भी फैसला कर लिया और साथ में ये धमकी भी दी कि अगर रॉकेट हमले बंद ना किए गए तो वहां से हिट करूंगा जहां से पता भी नहीं चलेगा। इसके बाद डेरा बुगटी बाकायदा तौर पर एक मैदान जंग बन चुका था। इसी दौरान एक बड़ा हमला हुआ जिसमें 30 से ज्यादा बलोच मारे गए। एक रोज मुशर्रफ सुई के मुकाम पर विजिट के लिए आए तो नवाब अकबर बुगटी की तरफ से रॉकेट अटैक कर दिया गया। एक नहीं बल्कि 40 से 50 रॉकेट अटैक किए गए, जिस पर रियासत हरकत में आई और उन्होंने अकबर बुगटी को जड़ से खत्म करने का फैसला कर लिया। बुगटी पहाड़ के एक गार में जा छुपे तो फौज की जानिब से इस गार पर हमला कर दिया गया, जिस पर बुगटी ने खुद को बारूद से उड़ा लिया। आजादी के वक्त सन 1947 में ना तो किसी रियासत बलूचिस्तान का वजूद था, ना ही कोई ऐसी बलोच पार्लियामेंट मौजूद थी जो आईनी तौर पर इस वक्त पूरे सूबे बलूचिस्तान की नुमाइंदगी करती हो। इस वक्त बलूचिस्तान 5 रियासतों में बंटा हुआ था: ब्रिटिश चीफ कमिश्नर्स बलूचिस्तान, प्रिंसली स्टेट ऑफ खारान, प्रिंसली स्टेट ऑफ लेसबेला, प्रिंसली स्टेट ऑफ मकरान और प्रिंसली स्टेट ऑफ कलात। ब्रिटिश चीफ कमिश्नर बलूचिस्तान पर अंग्रेज बराह रास्त चीफ कमिश्नर के जरिए हुकूमत करते और बाकी की 4 रियासतें बलूचिस्तान एजेंसी पर मुश्तमिल थी, जिनको एक पॉलिटिकल एजेंट के जरिए चलाया जाता। 11 अगस्त 1947 को खान ऑफ कलात ने जैसा है वैसे की बुनियाद पर कायदे आजम से मुआहिदा किया ताकि इल्हाक की शिकत तय पा सकें, लेकिन खरान, मकरान और लसबेला ने अंग्रेजों के जाने के बाद नवाब ऑफ कलात की हुक्मरानी तस्लीम करने से इनकार कर दिया। फिर चीफ कमिश्नर्स बलूचिस्तान, जिसमें कोयटा, चागी, सिब्बी, मरी, बुगटी पहाड़ियां, लोरालाई और पशीन के इलाके शामिल थे, इनके तमाम पश्तून और बलोच कबायली और शहरी नुमाइंदगान का शाही जिरगा बुलाया गया। इस जिरगा ने यकजुबान और यकसू होकर पाकिस्तान के साथ इल्हाक कबूल कर लिया। कलात की नवाबी रियासत का कुल हजम मौजूदा बलूचिस्तान का बमुश्किल 26% था। इस रियासत के हुक्मरान अहमद यार खान जिन्ना के करीबी साथी थे और जिन्ना इनके कानूनी मुशीर भी रह चुके थे। ये 4 रियासतें या तो पाकिस्तान का हिस्सा बनती या फिर भारत का। भारत के साथ इनका जोग्राफियाई इल्हाक मुमकिन नहीं था और ऐसे में 27 मार्च 1948 को ऑल इंडिया रेडियो पर एक ऐलान नशर हुआ कि रियासत कलात की भारत के साथ जम होने की दरखास्त नेहरू को मौसूल हुई, जो कि मुस्तरद कर दी गई। इस ऐलान के बाद खान ऑफ कलात ने न सिर्फ इसकी तरदीद की बल्कि पाकिस्तान के साथ गैर मशरूत तौर पर जम होने का ऐलान भी कर दिया। एक और अहम बात यह भी है कि अहमद यार खान ने पाकिस्तान में जम होने का मुआहिदा फौजी बंदूक के साए के तले नहीं किया था। 1948 में ना ही कोई फौजी बंदूक उनके सर पर रखी गई और ना ही उनको हिरासत में लिया गया, बल्कि अहमद यार खान की गिरफ्तारी इल्हाक के 10 साल बाद 6 अक्टूबर 1958 को अयूब खान के 1 यूनिट की मुखालफत करने पर अमल में लाई गई। उन पर यह इल्जाम आयद किया गया कि उन्होंने अपने किला से पाकिस्तान का कौमी परचम उतार कर अपनी साबिक रियासत का परचम लहरा दिया और इस मौका पर एक जश्न भी मनाया गया, जिसके बाद उनको बगावत की कोशिश के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया गया।
دیا۔ اس دن سے لے کر آج تک بلوچستان کے حالات خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ مری بلوچستان کا وہ علاقہ تھا جہاں پر سب سے زیادہ ریزسٹنس دیکھنے کو ملی سردار خیر بخش مری کی وجہ سے۔ بھٹو نے 1973 کا آئین بنانا شروع کیا تو سب سے پہلے بلوچ اور پشتون ہی ان کے ہاتھوں سے انکاری ہوئے، جس پر شرائط و ضوابط طے کر کر بھٹو صاحب نے ان کو راضی کر لیا اور آئین پاکستان کو بھاری اکثریت سے منظور کروا لیا گیا۔ اب جب بات آئی صوبوں کو حقوق دینے کی تو سب سے پہلے راہ فرار بھی بھٹو نے اختیار کی اور بلوچ سرداروں کے خلاف پکڑ دھکڑ شروع کر دی۔ کے پی کے اور بلوچستان کے ولی خان، خیر بخش مری، عطا اللہ مینگل، 2 چیف منسٹرز اور 2 گورنرز پر الزام لگایا کہ آپ سازش کر رہے ہیں، آپ بلوچستان کو الگ کرنا چاہ رہے ہیں، اور سب کو اکٹھا کر کے حیدرآباد جیل میں ڈال دیا۔ مری کے لوگ جو کہ پہلے ہی حکومت کے خلاف تھے اپنے سردار کے گرفتار ہونے کے بعد اور تیش میں آئے اور 200 کے قریب لوگوں نے بغاوت کر کے ہتھیار اٹھا لیے۔ جب مری قبیلہ کھڑا ہوا تو حکومت کو فل فلیج آپریشن لانچ کرنا پڑ گیا۔ اس بغاوت نے اتنی شدت اختیار کی کہ مری سائٹ پر 50,000 فوج بھیجی گئی۔ جب اس سے بھی بات نہ بنی تو ایران سے ہیلی کاپٹرز منگوائے گئے اور ایئر آپریشن کے ذریعے اس بغاوت کو ناکام کرنے کی کوشش کی۔ کافی بلوچ مارے گئے اور جو بچے انہوں نے افغانستان کا رخ کر لیا۔ جب بھٹو کی حکومت ختم ہوئی تو ضیاء الحق نے ڈکٹیٹرشپ تو اچھی ہوتی ہے کے چکر میں تمام گرفتار بلوچ سرداروں کو رہا کروایا، ان کو سیاسی طور پر عہدوں اور وزارتوں سے نوازا اور ساتھ کے ساتھ کھل کر ان کو کاروبار کرنے کی چھوٹ دی۔ اور اس کے بعد جہاں پر ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ آتا ہے اور وہ یہ کہ سرداروں سے بغاوت نکل کر عام شہریوں کی جانب منتقل ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ سرداروں کو تو حکومت فل سپورٹ شروع کر دیتی ہے مگر وہاں کے عوام کے لیے کچھ نہیں کرتی۔ وہاں کے اسٹوڈنٹس پنجاب کی یونیورسٹیوں اور مدارس کا رخ کرتے ہیں اور اپنی طلبہ تنظیمیں بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ جو پہلے سے تنظیمیں بنی ہوتی ہیں ان کو اور مضبوط کرنا شروع کرتے ہیں۔ اس بات کا اندازہ آپ یہاں سے لگائیں، جس نے گزشتہ روز خودکش بم سے خود کو اڑایا تھا وہ خاتون LLB کی اسٹوڈنٹ تھی۔ خیر یہ سب ایسے ہی چلتا رہا، حکومتیں بدلتی رہی مگر بلوچستان کے مسئلے کو نہ تو نواز شریف اور نہ ہی بے نظیر نے اتنا سیریس لیا۔ جب مشرف کا دور آتا ہے تو یہاں پر ان سے بلوچوں کو ہینڈل نہیں کیا جاتا اور بگٹی اور مشرف کے درمیان سر جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ اب بگٹی کے مرنے کے بعد جو بغاوت صرف بلوچستان کے کچھ علاقوں تک محدود تھی وہ ہر کالج اور یونیورسٹی میں پھیلنا شروع ہو گئی تھی، جس پر قابو پانے کے لیے فوج ویگو کلچر کو لانچ کرتی ہے اور بندے اٹھانا شروع کر دیتی ہے۔ فلاں بولتا ہے، فلاں بگٹی کا نام لیتا ہے، ان سب کو اٹھا لو۔ معاملات سلجھنے کی بجائے اور خراب ہوتے جاتے ہیں۔ مہرنگ بلوچ جو کہ اب ایک بہت بڑی بلوچ لیڈر بن کر سامنے آ رہی ہیں، پہلے ان کے والد کو اٹھایا جاتا ہے، پھر ان کو قتل کیا جاتا ہے، بعد میں ان کے بھائی کو بھی لاپتہ کر دیا جاتا ہے، اور ان جیسی کافی بہنوں کے بھائی جو آج تک لاپتہ ہیں، پتہ نہیں زندہ ہیں، مردہ ہیں یا کہاں ہیں۔ 10 فروری 1973 کو پاکستانی پولیس اور فوجی دستوں نے عراقی حکومت کی اجازت کے بغیر عراقی سفارت خانے پر چھاپا مارا۔ چھاپے کے دوران انہیں ہتھیاروں کا ایک بڑا ذخیرہ ملا۔ ان کا خیال تھا کہ یہ سامان بلوچ باغیوں کے لیے ہے۔ پاکستان نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے عراقی سفیر حکمت سلیمان اور دیگر سٹاف کو بے دخل کر دیا۔ 14 فروری کو ذوالفقار علی بھٹو نے صدر نیکسن کو خط لکھا جس میں عراق اور سوویت یونین کے ساتھ ساتھ ہندوستان اور افغانستان پر بھی الزام لگایا کہ وہ پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں اور پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اس کارروائی کے دوران بہت سے بلوچ مارے گئے، جس کے بعد آفیشلی طور پر BLA وجود میں آ گئی۔ 2004 میں BLA نے بلوچستان کی پاکستان سے علیحدگی کے لیے پاکستان کے خلاف پرتشدد جدوجہد شروع کی۔ بلوچستان میں غیر بلوچ اقلیتوں کے خلاف دہشت گردانہ حملے کیے۔ جب اس گروپ نے بار بار سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ کیا تو پاکستان نے 7 اپریل 2006 کو BLA کو دہشت گرد تنظیم کے طور پر نامزد کر دیا۔ نواب اکبر بگٹی کے مرنے کے بعد BLA نے ہتھیاروں کا استعمال تیز کر دیا اور ان کے ساتھ عام بلوچ قبائل بھی ملنا شروع ہو گئے۔ 15 اپریل 2009 کو بلوچ کارکن براہم دا خان بگٹی، جس پر پاکستان حکومت نے BLA لیڈر ہونے کا بھی الزام لگایا تھا، اس نے بلوچوں سے مطالبہ کیا کہ وہ بلوچستان میں مقیم غیر بلوچوں کو قتل کریں۔ اس کے فوراً بعد پنجابی باشندوں کے خلاف ٹارگیٹڈ حملے شروع ہو گئے، جس کے نتیجے میں تقریباً 500 ہلاکتیں ہوئیں۔ BLA کے رہنماؤں نے بعد میں حملوں کی ذمہ داری قبول بھی کر لی۔ 2010 میں BLA نے بلوچستان صوبے میں اسکولوں، اساتذہ اور طلبہ پر حملہ کیا۔ گوادر پورٹ سٹی کی مخالفت کی وجہ سے BLA نے 2019 میں PC ہوٹل پہ حملے میں چینی شہریوں کو نشانہ بنایا۔ 26 اپریل 2022 کو ایک 30 سالہ سائنس ٹیچر شیری بلوچ نے پاکستان کی جامعہ کراچی میں اپنے دھماکہ خیز مواد سے دھماکہ کیا جس میں 3 چینی اساتذہ ہلاک ہو گئے۔ BLA نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے اس خاتون کو تنظیم کی پہلی خاتون خودکش بمبار قرار دیا تھا۔ 18 جنوری 2024 کو پاکستان نے ایران میں علیحدگی پسندوں کے ٹھکانوں پر حملہ کر دیا۔ پاکستانی وزارت خارجہ نے کہا کہ آپریشن میں BLA اور BLF کے زیر استعمال ٹھکانوں کو کامیابی سے نشانہ بنا دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں کچھ دن پہلے سے حملوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا جس میں اب تک درجنوں ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ ہلاکتیں موسیٰ
खेल के इलाके में हुई, जो पंजाब और बलूचिस्तान के बॉर्डर पर वाक़या है। इनमें सबसे होलनाक वाक़या ये था कि एक बस को BLA की जानिब से रोका जाता है और मुसाफिरों के शनाख्ती कार्ड चेक किए जाते हैं। इनमें से जिनका ताल्लुक पंजाब से होता है उनको गोलियां मारकर हलाक कर दिया जाता है। इसके अलावा बलूचिस्तान के दीगर हिस्सों से भी हलाकतों की काफी इतलात आ रही हैं। सरकारी हुकाम ने अब तक किल्लात से 11 जबकि बोलान से 6 अफराद की हलाकत की तस्दीक की है। कल्लात में मारे जाने वाले 11 अफराद में से 6 का ताल्लुक पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज से है। BLA ने गुज़िश्ता दिनों के दौरान होने वाले इन अटैक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी तस्लीम की है और उनका ये कहना है कि उनका टारगेट पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकार थे। इस ग्रुप ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस स्टेशन और FC के कैंप्स के अलावा रेलवे ट्रैक्स और पुलों को भी निशाना बनाया। दूसरी जानिब ISPR ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमला आवरों के खिलाफ कार्रवाइयां की हैं, जिनमें अब तक 21 अस्करियत पसंद हलाक हो चुके हैं, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज के 14 एहलकार भी मारे जा चुके हैं।